हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। आप देख रहे हैं वोक कैपिटल और मैं हूं अलीना, हाजिर हूं नए और ताज़ा रिव्यू के साथ। कल हमने देखा जी तमाशा सीजन 3 की एपिसोड जो है वो ऑन एयर हुई। उसमें हमने देखा कल गेम डे था, लोगों को सेव करने था, किसी ने एक ने सेव होना था, टास्क दिया, टास्क खेला तो उन्होंने बहुत अच्छे। लेकिन मुझे अभी तक ये समझ नहीं आती इन सबके अंदर दिमाग नहीं है या क्या सीन है। ये लोग टास्क के अंदर अपना दिमाग यूज़ नहीं करते, कोई स्ट्रैटेजी नहीं बनाते। इतनी मेहनत की, अकील ने भी 2.5 घंटे खड़ा रहा, हुम्ना भी इतने टाइम पे खड़ी रही, लेकिन एट एंड रिजल्ट क्या हुआ? ज़ीरो। तो फ़ायदा क्या हुआ? आपकी इतनी मेहनत ज़ाया चली गई जब आपने कोई स्ट्रैटेजी नहीं बनाई। सारी जो मेहनत होती है वो ज़ाया चली जाती है। तो कम से कम आप टास्क खेलने से पहले एज हाउस मेंबर्स, एज ग्रुप मेंबर्स कोई स्ट्रैटेजी तो बनाया करें कि यार इसको ऐसे करना है या इसको ऐसे करना है, ठीक है। दूसरी बात ये हुई कि जी आज फिर हमने प्री कैप में देखा, कल बज़ाहिर देखा जाए तो साइमा जी ने ज़रा कम लड़ाइयाँ की हैं और कल अनम और माही और हुम्ना के अंदर काफ़ी तू मैं हुई है। लेकिन ये वीक मुझे थोड़ा सा सटल लग रहा है। अभी तक इन टर्म्स ऑफ लड़ाइयाँ ज़्यादा जो हैं वो थोड़ी कम हो रही हैं, क्लैशेस कम हो रहे हैं, क्योंकि गेम के अंदर सब बहुत फोकस कर रहे हैं या कोई भी किसी को मौका नहीं दे रहा लड़ने का। कल के हमने आज का जो प्रोमो हमने देखा उसमें भी हमने देखा कि नया टास्क मिल गया है, एक दूसरे के कपड़े धोने का, गुनाह धोने का। तो वो जब एज फार एज हमने प्रोमो देखा तो उसके अंदर तो सब लाइट हार्टेड ही चल रहा था। लेट्स सी आज जब हम रात को एपिसोड देखेंगे तमाशा की, उसमें हम देखेंगे कि वाकई ये सब लाइट हार्टेड ही रहता है टास्क या थोड़ी सी मैदान जंग में बदलता है तमाशा घर। तमाशा घर के हवाले से बीच में आपको पता है 3 सीजन हो गए हैं, लेकिन हर दफा कोई ना कोई कंट्रोवर्सी उठ जाती है कि क्या ये जो सब हो रहा है दिस इज रियल, फेक, क्या होता है। कल हमने देखा जी कि ऑन अनदर यूट्यूब पेज एक बड़े मशहूर एंकर हैं, वो तमाशा घर उन्होंने विजिट किया बिहाइंड द सीन्स और उन्होंने बाकायदा देखा कि कितने 30 कैमरास लगे हुए हैं। अदनान सिद्दीकी जो है, बादशाह सलामत है, वो ऑलरेडी उसके अंदर बैठे हुए थे, वो कितना इन्वॉल्व थे, कितनी मेहनत जाती है। देखिए ना 30 कैमरास हैं, 30 कैमरास को किसी ने बैठ के 24/7 मॉनिटर करना है। फिर उसके अंदर से ऑडियंस को दिखाने के लिए हाउ डिफिकल्ट इट इज कि आप 24 घंटे आपने किसी को मॉनिटर करना है और उसके अंदर से 1 घंटे का कंटेंट निकालना है। और उस 1 घंटे का कंटेंट ऐसे निकालना है कि अगर 11 कंटेस्टेंट है तो कुछ ना कुछ 11 कंटेस्टेंट की पार्टिसिपेशन नजर आए, ये ना हो कि कोई एक बंदा भी इग्नोर हो। तो आई थिंक इस चीज़ के लिए प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से और जितनी एफर्ट्स पुट हो रही हैं उसके लिए तो आई थिंक वेरी कमेंडेबल जॉब है ARY टीम की, द पूरी तमाशा 3 टीम की, और द अमाउंट और एफर्ट अदनान सिद्दीकी पुट इन करते हैं। जिससे हमने देखा कि नो कंपैरिजन बिटवीन द 2 फॉर्मेट्स, लेकिन जैसा हम बिग बॉस देखते हैं जो सलमान खान होस्ट करते हैं और हम ये देख रहे हैं तमाशा जो है वो अदनान होस्ट करते हैं, लेकिन सलमान खान की भी इतनी इन्वॉल्वमेंट नहीं होती। वो भी कहीं रोज का रोज घर आके इन्वॉल्व नहीं होते टास्क के दरमियान नहीं, क्योंकि उन्होंने एक बिग बॉस बनाए हुए हैं जो मॉनिटर कर रहे हैं। तो मीनवाइल यहाँ पे आप देखें कि अदनान जो है, अदनान को खुद प्रेजेंट रहना पड़ता है मौके पे, उनको अनकट लाइव फीड देखनी पड़ती है यार कि ये क्या हो रहा है, कौन क्या लड़ रहा है, किसने क्या गलती की है, कौन यहाँ सही था वहाँ था। तो वो उसके लिए आप कहें कि होस्ट जो है उसकी भी बड़ी जितनी भी दाद दी जाए कम है, क्योंकि इन्वॉल्वमेंट अब देखिए ना अदनान इज अ सुपरस्टार, तो उनको तो नहीं पड़ी कि वो कोई 24 घंटे तमाशा ही देख कर बैठ के, तो वो उनके लिए भी बड़ा मुश्किल है कि अगर की भी इतनी ही इन्वॉल्वमेंट है उन्होंने भी उतना ही जागना है जितने कंटेस्टेंट जाग रहे हैं। तो हैट्स ऑफ टू द तमाशा 3। अभी तक तो सोफा इट्स गोइंग गुड। प्रोडक्शन वाइज आपको मैंने बता दिया है, रियल फेक ये सब जंग जो है ना, जब भी कोई प्रोग्राम आता है इस तरह का रियलिटी बेस्ड तो उस पर चलती है कि भाई ये रियल है या फेक है या क्या है। तो एनीवेज खैर दिस इज हाउ इट इज, ये ऐसे ही चलता है। अगली हम बात करते हैं, कल हमने देखा जी कभी मैं कभी तुम की, क्योंकि हफ्ते में 2 एपिसोड्स आती हैं कभी मैं कभी तुम की, तो वो एपिसोड आई। अब आपने उस एपिसोड में थोड़ा ट्विस्ट एंड टर्न्स है, क्योंकि अदील जो है उसने शजीना को रिजेक्ट किया था और उसकी अब ये जो मेल ईगो है ना उससे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा कि मुस्तफ़ा को शजीना जैसी लविंग एंड केयरिंग बेगम मिल गई है और मैंने तो इसको रिजेक्ट किया था और ये फिर मेरे घर में आ गई है और मुस्तफ़ा इसका ख्याल रख रहा है। तो अब उसने मुस्तफ़ा और शजीना के दरमियान मिसअंडरस्टैंडिंग्स
کریٹ کرنا شروع کر دی ہیں یا اس کو بار بار شجینہ کو ڈی گریڈ کر رہا ہے. لیکن گڈ شجینہ نے اپنا کام جو ہے وہ مینٹین رکھا, اس نے اس کو اسی طرح جواب دیا. ہاں لیکن ایک چیز پوٹ آف تھی کہ وہ جو شجینہ کا جواب سننے کے لیے مصطفیٰ رکا نہیں. اگر وہ سن لیتا تو شاید ان کے اگلا جو پرومو ہم دیکھ رہے ہیں اور ان کے بیچ کی جو مس انڈرسٹینڈنگز ہیں وہ تھوڑی بڑھتی نا, کیونکہ ہم نے پرومو بھی دیکھا ہے اور دیکھا بھی کہ مصطفیٰ سوچ رہا ہے کہ میں کمپرومائز کو پیار سمجھنا شروع ہو گیا تھا. تو دیٹ مینس کہ مصطفیٰ ہیز اسٹارٹڈ فالنگ ان لو وتھ شجینہ, اور شجینہ تو آٹومیٹکلی کر ہی رہی ہے. مصطفیٰ اس کی اتنی ہیلپ کرتا ہے. بیسیکلی مصطفیٰ از اے گڈ نائس گائے. ہاں وہ یہ بات ہے کہ نان سیریس ہے, اور اگر وہ سیریس ہو بھی رہے گا جائے گا تو عدیل اس کا وہ کیا کہتے ہیں اورا نہیں بننے دے رہا گھر والوں کے سامنے. تو لیٹس سی کیا ٹویسٹ اینڈ ٹرن ہوتے ہیں. اگلا جو ہم نے پرومو دیکھا اس میں تو کافی بڑی فائٹ ہمیں دکھائی گئی شجینہ اور مصطفیٰ کے بیچ میں, اینڈ وہ بھی بیکاز آف عدیل اور اس کی بیگم. تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. آئی ہوپ خیر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اٹس ڈراما, آپ اس کو اتنا سیریس نہیں لے سکتے, بٹ وی آر ریئلی لونگ دا کیمسٹری. ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے اتنی ہرڈلس کراس کر کے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے مصطفیٰ اینڈ شجینہ اسٹک ٹوگیدر. اس کے علاوہ اب ہم بات کرتے ہیں جی کفارہ ڈراما. میں دیکھ رہی تھی, میں نے اتنا فالو نہیں کیا کیونکہ بہت کچھ کم سوپس ہوتے ہیں جو میں دیکھتی ہوں جو مجھے پسند آتے ہیں. تو یہ تھوڑا سا مجھے آئی ڈونٹ نو وہ کوئی اتنا خاص پسند نہیں آیا. لوگ میں دیکھ رہی ہوں کہ لوگ اس کی بڑی بات کر رہے ہیں اور لوگ بڑے خوش بھی ہوتے ہیں اس کو دیکھ کے, بٹ فار می ابھی جو تھوڑا بہت ہم نے دیکھا ہے کہ جو لائبہ خان جو ہیروئن ہے ستارہ, اس کا وہ یتیم ہے, اس کا جتنا برا سلوک ہوتا ہے اس کو ہر تیسرے دن بعد کسی نہ کسی سے بیانے کی کوشش ہو رہی ہوتی ہے, کسی 2 بچوں کے باپ سے, کسی ایسے. تو کل جو ہے جی اس کا نکاح ہو رہا تھا, اس کے جو منگیتر تھا قاسم, اس نے اس کا اسٹینڈ لیا اور اس نے اس کے لیے اسٹینڈ لیا, اس سے کہا کہ میں اسے منگنی کروں گا. پھر اینڈ ٹائم پہ انکار کر دیا کہ میرے پاس جب تک علی انصاری جو ہیرو ہے اس کے جتنا پیسہ نہیں ہوگا میں تب تک ان سے شادی نہیں کروں گا. دیٹ از اے ویری عجیب بات ہے کہ بھائی تم نے کمٹمنٹ کی ہے, تم نے شادی کرنی ہے, کرو. اٹ ڈز ناٹ میٹر. ستارہ کو تو نہیں میٹر کرتا کہ وہ اسے پیسہ چاہیے یا نہیں چاہیے. خیر اب ہم نے کل دیکھا ایپیسوڈ میں کہ اس کا نکاح ہو رہا تھا کسی بابا جی سے, اور وہ بھی بڑے لالچی سے تھے, اور ایٹ بالکل پوائنٹ پہ جو ہیرو ہے علی انصاری صاحب وہ پہنچ گئے اس کو ریسکیو کرنے. وہ حالانکہ ان کی فلائٹ تھی لیکن وہ پہنچ گئے اس کو ریسکیو کرنے. انہوں نے کہا میں تمہارے سے محبت کرتا ہوں, تم کیا ہر 2 دن بعد جو ہے وہ کسی نہ کسی کے کہنے پہ اس تماشے کا حصہ بن جاتی ہو. یہ میں اس گھر کا داماد ہوں. اور اس نے خیر اس کو ریسکیو تو کر لیا. اب ستارہ کی بھی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ چلو اس نے اس کو ریسکیو کر لیا, ٹھیک ہے, آئی نو اس نے کافی برا بھی کیا ہوا اس کے ساتھ, بٹ جب کر لیا ہے تو پھر اس کے ساتھ اس کو وہ بھی اس کے بھی وکھرے ہی نخرے ہیں. بات اس کی گھر میں اس کی کوئی مانتا نہیں ہے, یقین اس پہ کوئی کرتا نہیں ہے, نخرے وہ ایسے دکھاتی ہے جیسے پتہ نہیں کدھر کی پرنسس ہے. اچھا جی خیر چلیں, یہ آج کے ولاگ میں اتنا ہی اچھا جی چلیں خیر آج کے لیے فی الحال اتنا ہی, نہیں تو میں بات کرتی رہوں گی اور ولاگ لمبا ہو جائے گا. کل ملیں گے ود another ریویو. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ, اور ہمارے چینل کو لائک, سبسکرائب اور اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا. بائے.